10 दिन में अगर आपने 10,000 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ ली तो बस आप ज़िंदगी में कामयाब हो गए। या आपने 1 लाख 2 लाख इस्तग़फ़ार का विर्द कर लिया तो बस आपके सारे ही मसले हल हो गए। इस किस्म की वीडियोज़ लेके आप लोगों के लिए मैं बिल्कुल भी नहीं आ सकती। जो मेरी बहनें मुझे कमेंट कर रही होती हैं कि आप भी ऐसा इस्तग़फ़ार बताएँ कि दिनों में हमारी ज़िंदगी बदल जाए, सॉरी टू से मेरी प्यारी बहनों, ऐसा नहीं हो सकता। मैं हिजाबी होममेकर आप लोगों के लिए वो वीडियो लेकर आती हूँ जो आप लोग को फ़ायदा दे। ऐसी वीडियोज़ नहीं लाती कि जो आप 4 दिन के बाद इस्तग़फ़ार करें और फिर ठंडे होके बैठ जाएँ और फिर आप डीमोटिवेट हो जाएँ और आप मायूस हो जाएँ और फिर आप बोलें कि यार ये बंदी भी उन्हीं लोगों की तरह निकली जो इस्तग़फ़ार की चूरन जो है ना हमारे लिए यूट्यूब पर बेच रहे हैं हमारे लिए, और हम लेते हैं, 2 दिन पढ़ते हैं, 4 दिन बाद छोड़ के फिर उन बंदों को बैठ के कोस रहे होते हैं कि हमें तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपके लिए जब भी कोई वीडियो, जब भी कोई व्लॉग लाऊँगी तो मेरा मकसद ये होगा कि मैं अपनी बहनों को फ़ायदा दूँ, जो कि पहले दिन से आज तक मैं आप लोग को कहती हूँ। और शुरू से ही मेरा मकसद ये था कि मैं आपको अल्लाह के साथ मिला सकूँ, अल्लाह के साथ जोड़ सकूँ, ना कि मैं बैठ के यूट्यूब पे अपनी चूरन बेचूँ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व्लॉग में आज आप लोग देखेंगे कि मैं स्ट्रॉबेरी जैम बना रही थी। बिल्कुल सिंपल रेसिपी है, एक बार बता देती हूँ ताकि जो मेरी बहनें कमेंट में रेसिपी मांग रही होती हैं उनके लिए आसानी हो जाए। स्ट्रॉबेरीज ले ली, अच्छे से धो लिया, उनमें 1 कप भर के, जैसे 1 पाव स्ट्रॉबेरी की तो 1 कप भर के चीनी का डाल के उसे हल्की आंच पे रख दिया। जब उसने अपना सिरप छोड़ दिया हल्की आंच पे, वो 10 से 15 मिनट पक गए, उसके बाद क्या हुआ, उसको ठंडा कर लिया। ठंडा करने के बाद हाथ से मैश कर लिया, अगर आप चाहें तो आप ब्लेंडर से भी पीस सकते हैं। मैं तो हाथ से मैश करती हूँ तो बहुत ही अच्छे चंक्स जैम में बनते हैं, ठीक है। उसके बाद जब बिल्कुल आपने हाथ से इसे मैश कर लिया, अब आपने इसको चूल्हे पे चढ़ा दिया। स्ट्रॉबेरी मिक्स कोई भी आप ले लें, आधा पैकेट, और थोड़ा सा जेलेटिन लेके आप उसमें रेड कलर थोड़ा सा डाल दें और मिक्स करके जो है ना आप इसमें ऐड कर देंगे तो और थोड़ा सा पका लें और फिर ठंडा हो जाए तो आप जो है ना बर्नियों में डाल के रख दें। ज़बरदस्त स्ट्रॉबेरी जैम जो है ना वो आपका तैयार हो जाएगा। और याद रखें, जितना स्ट्रॉबेरी आपकी चीनी पकेंगी ना तो उतना ही इसे किसी प्रिजर्वेटिव की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपका जैम महीनों तक फ्रिज में ख़राब नहीं होगा, ठीक है। और आप बहुत सारा बना के रखना चाहते हैं तो आप बहुत सारा बना के फ्रीज़र में रख लें, छोटी छोटी बर्नियों में डाल के। एक बर्नी निकाली, डिफ्रोस्ट की, यूज़ की, फिर दूसरी निकाली, इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। तो चले आते हैं अपने व्लॉग की तरफ, अपने मकसद की तरफ ज़िंदगी की। ये स्ट्रॉबेरी जैम, ये इफ्तारियाँ, ये सहरियाँ, ये घर के काम, पकाना, सफाइयाँ सब लगी रहेंगी। रमज़ान का खूबसूरत महीना जो है वो गुजर चुका है। तो अब जो है ना मेरा मकसद ये है कि जो मेरी बहनें इस चीज़ को लेके परेशान हैं कि आप हमें ये बताएं कि हम इस्तग़फ़ार तो करते हैं, लेकिन हम कौन सा ऐसा इस्तग़फ़ार अपनी ज़िंदगी में लेकर आएँ कि हमारी ज़िंदगी जो है ना वो खुशियों से भर जाए, हमें अल्लाह ताला नेमतें देनी शुरू कर दे, हमारी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएँ, अल्लाह ताला हमें औलाद दे दे। बहुत सारे भाई हैं जो परेशान हैं कि अल्लाह ताला हमें रोज़गार लगा दे, बहनें हैं जो परेशान हैं कि अल्लाह हमारे अच्छी जगह रिश्ते कर दे। तो मेरी प्यारी बहनों, मैंने अपनी ज़िंदगी में जिस चीज़ को ख़ास पाया ना, वो 2 चीज़ें पाई। मतलब वज़ाइफ़ मैं आपको बता रही हूँ, और तो बहुत सारी चीज़ें जो आपको मैं बता सकती हूँ। वज़ाइफ़ में जो ख़ास 2 चीज़ें थी ना जिन्हें मैंने अपनी ज़िंदगी में फ़ायदेमंद पाया, मैं सिर्फ़ इस्तग़फ़ार को नहीं कह सकती। क्यों? इस्तग़फ़ार ने तो मेरी ज़िंदगी बदली, लेकिन अगर ज़िंदगी की खुशियाँ, दुनिया की नेमतें जो मिली ना, वो दुरूद पाक से भी मिली। दुरूद पाक के इतने फ़ज़ाइल हैं कि मैं आपको बता बैठ जाऊँ ना तो ये 10 मिनट का व्लॉग जो है ना ये नहीं हो सकता पूरा। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं बहुत ज़्यादा लंबे व्लॉग्स इसीलिए नहीं बनाती ताकि जो मुझे देखने वाले हैं वो तंग ना हों, बोर ना हों, और फटाफट से मैं अपने मकसद की बात जो है ना उन तक पहुँचा लूँ। तो इस 10 मिनट के व्लॉग में आपको मैं सिर्फ़ इतना बता सकती हूँ कि मुझे अगर 2 जो कोई फ़ायदेमंद वज़ाइफ़ लगे हैं ना तो उनमें एक इस्तग़फ़ार था और एक दुरूद पाक था। अगर आप अपनी ज़िंदगी में, यानी दिन और रात की ज़िंदगी में इस्तग़फ़ार की कसरत प्लस दुरूद पाक का एहतमाम ले आए ना तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। ये मेरा वादा है आपसे। और बदलेगी कैसे, आज अब मैं आपको ये बताती हूँ। आपने पहले तो एक गिनती बना ली। अब बहुत सारी बहनें कहती हैं कि आप भी, हम भूल जाते हैं कामों के दौरान, हम इस्तग़फ़ार नहीं, ठीक है, हर इंसान का अपना कॉन्सन्ट्रेट करने का तरीका होता है, लेकिन आप फिर एक तरतीब बनाएँ। आपने रोज़ाना जो है ना, मतलब आप अपनी हिसाब से गिनती बनाएँ। अगर आप चाहती हैं कि आप इस्तग़फ़ार अभी शुरू करें, देखिए मैं आपको वो चीज़ बताती हूँ कि आप ऐसा नहीं कि ज़ोर-शोर से शुरू हो, 4 दिन बाद ठंडी एक होके बैठ जाएँ, नहीं। मैं आपको ऐसी चीज़ बताती हूँ कि आप लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में करें और रोज़ बरोज़ उसके फ़ायदे अपनी ज़िंदगी में अपनी आँखों से देखें। तो
اس کے لیے کیا کرنا ہو کہ آپ کو روز کی ایک مقدار پکڑنی پڑے گی. وہ مقدار 200 کی بھی ہو سکتی ہے، 300 کی. اب 100 تو وہی بات ہے کہ ہم ہر نماز کے بعد ہی پڑھ لیتے ہیں نا. تو اگر 5 نمازیں ہیں نا تو 5 نمازوں کے بعد اگر آپ 500 مرتبہ بھی پڑھیں تو بھی ٹھیک ہے. اگر آپ 200 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں اور 1000 کی گنتی دن میں پوری کریں تو بہت ہی اچھی بات ہو جائے گی. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے گنتی مختص کرنی لینی ہے، ٹھیک ہے، کہ میں نے یہ والا استغفار استغفر اللہ واتوب الیہ، کوئی بھی استغفار جو آپ کو بتاتی رہتی ہوں، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ، استغفر اللہ، یا ربی ظلمت نفسی فاغفر لی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. کسی بھی صورت میں آپ استغفار پڑھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ تم استغفار پڑھو گے نا، کوئی بھی ظلم، ومن یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما، کہ تم چاہے برائی بھی کرو گے، خود پر ظلم بھی کر لو گے اور پھر اللہ سے معافی مانگو گے تو اللہ تعالیٰ کو معاف کرنے والوں میں سے پاؤ گے، رحم کرنے والوں میں سے. تو جب استغفار کریں گے نا تو آپ خود دیکھیں گے آپ کی زندگی میں تبدیلیاں آئیں گی، لوگوں کے بیہیویئرز بدل جائیں گے. لیکن یار یہ چیز جب فائدہ دے گی نا جب آپ اپنی مستقل زندگی میں یہ چیز لے کر آئیں گے. یعنی یہ ایک ہفتہ نہیں، 10 دن نہیں، ایک مہینہ نہیں، ایک سال نہیں، پوری زندگی کے لیے آپ لے کر آئیں گے. یعنی استغفار پڑھنا ہی میں کہتی ہوں اللہ سے تعلق بنانے والی بات ہے. تو اگر آپ اللہ سے تعلق بنا لیں گے نا استغفار کے ذریعے اور پھر اس کو لے کر چلتے رہیں گے تو پھر آپ کی زندگی جو ہے نا لاسٹ تک، مرنے تک، قبر تک، جنت تک، آخر تک بالکل آسان ہو جائے گی. کیونکہ اللہ کی جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ شامل ہو جائے گی رضا، اللہ آپ سے راضی ہو جائے گا، دنیا آپ کے قدموں میں آ جائے گی. دوسری چیز، اللہ پاک راضی ہو گئے، اب ہمیں دنیا میں ہر نعمت بھی چاہیے اللہ سے. اب ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تو ہمیں رزق بھی دے، اللہ تو ہمارے رشتے بھی کرائے، اللہ تو ہمارے دل کی مانگیں بھی پوری کر. ظاہر ہے جب ہم دنیا میں رہ رہے ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں یہ نعمتیں ملیں. میں تو بھائی جب بھی نماز پڑھتی ہوں تو نماز کے بعد ضرور دعا کرتی ہوں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، کہ اللہ مجھے دنیا کی بھی نعمت دے اور آخرت کی بھی نعمت دے. یہ نہیں کہ میں کہوں کہ تو مجھے آخرت دے اور دنیا میں رلتی رہوں. نہیں بھائی، ایسا بھی تو نہیں ہو سکتا نا. جب ہم دنیا میں رہ رہے ہیں تو ہمیں دنیا کو بھی دیکھنا پڑے گا، پھر ہمیں اللہ کی طرف جانا ہے. ظاہر ہے دنیا جو ہے وہ امتحان کا گھر ہے، تو پھر ہمیں اللہ کو بھی دیکھنا پڑے گا، آخرت کو بھی دیکھنا پڑے گا. تو جب ہم یہ والی خوبصورت ابراہیم علیہ السلام کی دعا اللہ سے مانگتے ہیں نا تو پھر کیا ہوتا ہے کہ بس پھر نعمتیں ہماری جھولی میں گرنی شروع ہو جاتی ہیں. کچھ وقت لگے گا. میں دیکھو آپ کو شروع میں ہی کہہ چکی ہوں، میں آپ کو یہ نہیں کہہ سکتی کہ ایک ہفتہ پڑھو پھر بس بیٹھ جاؤ بے فکر ہو کے اور پھر کام ہو گیا. نہیں، ایسا نہیں ہوتا یار. آپ نماز روز پڑھتے ہیں نا، آپ زندہ رہنے کے لیے کھانا روز کھاتے ہیں نا، تو اس طریقے دنیا کی اگر آپ کو نعمتیں چاہیے تو آپ کو بھی اللہ کو کچھ دینا پڑے گا. اللہ سے تعلق بنا، کیونکہ ہم انسان جو ہے نا ہم خود غرض ہیں. ہمیں جہاں فائدہ نظر آتا ہے نا ہم وہاں بھاگتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے آپ کو بات؟ یہ بات بری لگ رہی ہوتی ہے لیکن یار یہ بات حقیقت ہے. جو میری بہنیں ریئلٹی میں جینے والی ہیں نا وہ سمجھ رہی ہوں گی میری بات کو، کہ ہم لوگ کتنے خود پرست اور کتنے مطلب پرست ہیں. ہم اللہ کی عبادت بھی کرتے ہیں تو مطلب سے کہ ہمیں اللہ سے یہ چاہیے. تو پہلے تو اپنی نیت کو پاک صاف کر لیں کہ ہمیں اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ کے لیے. دنیا میں ہم آئے ہی اس کام کے لیے، اور باقی اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں کو جاننے والا ہے. اور اس کے بعد جو ہے نا آپ نے پھر درود پاک کو اپنی زندگی میں لانا ہے. کس طریقے سے لانا ہے؟ استغفار کی آپ نے مان لی 500 کی، 1000 کی، کہ ایٹ لیسٹ آپ نے 500 اور زیادہ سے زیادہ آپ نے 1000 ایک دن میں ضرور پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے اب درود پاک کی ایک چھوٹی سی وہ بنانی ہے ترتیب، کہ آپ نے دن میں 200 بار، 300 بار، 500 بار. دیکھیں آہستے آہستے جب ہم سیڑھیاں آہستے آہستے چڑھتے ہیں نا تو ہم کامیابی کی طرف آہستے آہستے جاتے ہیں. اور ہم ایک دن چھلانگے مارتے ہیں تو پھر برے طریقے سے گر کے ہم نیچے بھی جلدی سے آ جاتے ہیں. تو اگر آپ کسی چیز کو اپنی زندگی میں آہستے آہستے لائیں گی نا تو آپ اس کے رزلٹ بھی پھر آگے تک جا کے دیکھیں گی، پوری زندگی دیکھیں گی. اور ایک دم سے آپ کہتے ہیں کہ سب کچھ مل جائے تو پھر وہ آپ کو ایک دو چیزیں مل جائیں گی، اس کے بعد اللہ پاک آپ سے پرماننٹلی ناراض ہو جائے گا کہ یار یہ بندی تو بہت مطلب پرست ہے. تو اللہ کو راضی کرنا ہے تو تھوڑا تھوڑا کر کے اللہ کے ساتھ جڑ جائیں. چھوٹے چھوٹے گناہوں کو چھوڑ دیں، پھر آپ استغفار کرنا شروع کر دیں، مقدار پکڑ لیں. پھر استغفار کی مقدار پکڑ لی، اب درود پاک کی مقدار پکڑ لیں. جتنا پکڑ سکتے ہیں، 200، 300، 500. منت مانگتے ہیں اتنا 1000 پڑھیں گے اللہ پاک تو ہمیں دے، تو وہ بہت اچھی بات ہے، وہ بھی بہت اچھی بات ہے. اس سے بھی آپ لوگ یقین کریں، میں نے بھی منت مانگ کے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اپنی دعاؤں کو قبول ہوتے ہوئے.
تو میری پیاری بہنوں، بات کا مقصد، ولاگ کا مقصد صرف یہ تھا کہ اپنی پیاری بہنوں کو اللہ سے ملا سکوں، اللہ سے جوڑ سکوں۔ یہ جو بھی نعمتیں ہیں، رشتے، دولت، عزت، اولاد، سب کچھ آپ کو ملے گا، لیکن آپ کو اللہ کو بھی اپنانا پڑے گا اپنی زندگی میں، آہستہ آہستہ ہی صحیح، لیکن اللہ کو لانا پڑے گا۔ جناب، یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ رکھیے گا مجھے اپنی دعاؤں میں یاد۔ لیتی ہوں آپ سے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔